बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ, आपका मेज़बान। आज की ख़बरों और अखबारात के साथ हाज़िर खिदमत। जो एक ख़बर चल रही है जंग अखबार में, न्यूज़ में, ये जो उर्दू प्रेस है उसमें कि जो मिसाक जमहूरियत के हवाले से कहा गया है कि मिसाक जमहूरियत में सिर्फ़ आइनी अदालतों का क़याम जो है वो इम्पॉर्टेंट चीज़ नहीं थी। सियासी जो विंग्स हैं तंजीमों के, चाहे वो आईएसआई हो, आईबी हो, एमआई हो, वो सारे के सारे वो तय किया गया था कि उनको ख़त्म कर दिया जाएगा और वज़ारत दिफ़ा, कैबिनेट डिवीज़न के वज़ारत दाखिला, इनके ज़रिए ये और वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट, ये जो इदारे हैं ये पाबंद हो गए इन इन अपनी रिपोर्टिंग के लिए, और बजट भी इनका मंजूर किया जाएगा। और फिर इसके अलावा ये भी इसमें तजवीज़ किया गया था, ये याद दिलाया गया कि जो 1999 से लेके अब तक जो ज़मीनों की अलाटमेंट की गई है फ़ौजियों को, उनके हवाले से एक कमीशन बनेगा जो पूरा देखेगा कि क्या वो अलाटमेंट ठीक हुई, क्या कोई लूट खसूट तो नहीं हुई। लेकिन वो जो कमीशन है वो भी नहीं बना। आइनी अदालत के हवाले से ये कहा गया था कि अब ये तजवीज़ कर रहे हैं ना कि वज़ीर आज़म की एक समरी जाएगी और सदर साहब आइनी अदालत का चीफ जज बना देंगे, लेकिन जो मिसाक जमहूरियत है उसमें ये नहीं लिखा हुआ। मिसाक जमहूरियत में ये बड़ा अच्छा एक कॉलम है अंसार अब्बासी साहब का। वैसे तो वो बड़े बाइस्ड सहाफ़ी हैं, लेकिन आज उन्होंने वो जो फैक्ट्स दिए हैं दीज आर वेरी इंटरेस्टिंग। उन्होंने ये कहा है कि जो एक कमीशन, जुडिशल कमीशन तकर्रर करेगा जो आइनी अदालत है उसके जजेस का, और उसके सरबरा चीफ जस्टिस होंगे सुप्रीम कोर्ट के साबिक, जो जिन्होंने कभी पीसीओ के तहत हल्फ नहीं उठाया होगा, और जो मेंबर होंगे वो भी सूबाई जो हमारी हाई कोर्ट्स हैं उनके चीफ जस्टिस जिन्होंने कभी पीसीओ के तहत हल्फ नहीं उठाया होगा। और अगर ये कभी किया उन्होंने, क्या कुछ ऐसी सूरत हाल है कि कोई ऐसा अवेलेबल नहीं है, तो फिर जो सीनियर तरीन जज है वो उसमें वो करेगा। तो जजेस का जो तरीक़ाकार है उसकी भी वायलेशन की जा रही है। मिसाक जमहूरियत में एजेंसियों के किरदार को ख़त्म करने के हवाले से जो बात थी उसको भी नज़रअंदाज किया जा रहा है। और फिर उसके बाद जो लूट खसूट हुई, जो अलाटमेंट्स हुई, जो ज़मीनों पर कब्ज़े किए गए, वो भी उसको भी नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो याद दिलाने की ये कोशिश की गई है कि जनाब आइनी अदालत का जो क़याम है वो अहम है, लेकिन उसका एक तरीक़ाकार है जजेस की अपॉइंटमेंट का। ये जो वज़ीर आज़म करेंगे और सदर ज़रदारी साहब इसको ओके कर देंगे, ये मिसाक जमहूरियत में ये तरीक़ा दर्ज नहीं है। बड़ा अच्छा एक इसने बेसिकली इस आर्टिकल ने ये याद दिलाया है कि हमारे हुक्मरान जो है इस वक्त वो किस तरह अपना सियासी फ़ायदा देखने के लिए, काजी फाइज जैसा कोई सिस्टम में रखने के लिए आइनी अदालत की बात कर रहे हैं, और बाकी जो चीज़ें हैं सारी मिसाक जमहूरियत की वो भूल गए हैं। दूसरा जो अहम इशू है वो बिलावल भुट्टो साहब की एक तकरीर है जिसमें उन्होंने फोश इशारे किए, बड़ी घटिया ज़बान इस्तेमाल की, और जो तवक्को नहीं की जा रही थी कि वो करेंगे, फिर जिस अंदाज में उन्होंने ये सब कुछ किया, और बताया ये जाता है कि वो अब जो आइनी अदालत है उसको मंजूर करवाने के लिए उनको टास्क दिया गया, और उसकी प्राइस ये रखी गई है कि वज़ीर आज़म आपको बना दिया जाएगा। यानी ये बहुत सारे जो ज़राए हैं इसकी बेसिस कैसे वज़ीर आज़म बनाया जाएगा, नून लीग कैसे वोट देगी, और कौन वोट देगा, यानी ये बड़ा अभी इसमें इबहाम है, मुहिम्मा है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जो बिलावल भुट्टो हैं वो आइनी पैकेज को मंजूर कराने के लिए बहुत सरगर्म अमल है। कल उन्होंने जो फोश इशारे और घटिया हरकत की, गुफ्तगू की, उस पर पूरा पाकिस्तान मजम्मत कर रहा है उसकी, लेकिन बिलावल के चेहरे पर कोई नदामत नहीं थी, और वो बहुत हंस रहे थे, बड़े इशारे कर रहे थे। वेरी इट वाज पैथेटिक। कोई बंदा ये तसव्वुर नहीं कर सकता कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करेगा और ये गुफ्तगू करेगा। पता नहीं किसकी सोबत का असर है, या फिर वो जो कहानियाँ उनके बारे में चलती रही हैं। मैं इस बारे में कुछ नहीं कहना चाहता, बट बहुत ज़्यादा उन पर तनकीद इस हवाले से की जा रही है। जो एक अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ के हमरा
لندن اگلے 10 سے 12 دنوں میں وہ لندن جا رہے ہیں اور 2 ہفتے تک وہ قیام کریں گے. اس کے بعد اوریجنل پلان تو یہ ہے کہ وہ واپس آئیں گے، لیکن مجھے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ وہ واپس نہیں آئیں گے. بڑی ایک جو باریک سی جو ایک ڈیولپمنٹ ہے، اگرچہ میں ان معاملات پر بات نہیں کرتا، لیکن شہر میں یہ بات جہاں بھی ہم جاتے ہیں تو بڑے بڑے ذمہ داران یہ بات کرتے ہیں کہ جو DGISI تھے جنرل ندیم انجم، جو ابھی 30 تاریخ کو اب یعنی ان کو ان کا قائم مقام بھی نہیں رہیں گے اور ان کی جگہ جنرل عاصم ملک آ جائیں گی. ان کو رکھنے کے لیے، کنٹینیو کروانے کے لیے زرداری صاحب نے بھی اور مسلم لیگ نون نے بھی، نواز شریف، شہباز شریف، ان کی یہ کوشش تھی کہ ندیم انجم صاحب کو کم از کم 6 مہینے کے لیے کنٹینیو کروا دیا جائے. لیکن بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ڈیزاسٹر ہوا ہے آئینی ترمیم اپروو نہ ہونے کا، اس کی وجہ سے جو نئے DGI کا تقرر ہے وہ ڈیلے نہیں کیا گیا اور ندیم انجم صاحب کو رخصت کر دیا گیا. یہ جو بات ہے اس پر جناب میاں نواز شریف صاحب بڑے تھوڑے سے جزبوز ہیں. زرداری صاحب نے بھی یہ ریکویسٹ کی تھی، لیکن یہ جو کہانی ہے اس وقت کہ میاں صاحب اب باہر جا رہے ہیں اور دیکھیں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ کا کیا بنتا ہے. کیا آئینی عدالت بن جاتی ہے؟ کیا جو قاضی فائز عیسیٰ نظام میں رہ سکتے ہیں؟ کیونکہ اگر قاضی فائز عیسیٰ نہیں ہے تو نواز شریف بھی پاکستان میں نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی جو گارنٹی ہے نا وہ یہیں پر وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ کی بدولت. تو اب بہت زیادہ اسپیکولیشن ہو رہی ہے نئے DGI کی تقرری پر. میں اس پر کوئی اسپیکولیشن نہیں کروں گا کیونکہ بہرحال یہ ایک غیر سیاسی عہدہ ہے اور اصولی طور پر ان کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ کرتے ہیں، کوئی ان کو روک نہیں سکتا، طاقت ہے ان کے پاس. لیکن آئی ول ریفرین، کیونکہ ابھی جب تک وہ آ نہیں جاتے. ان کی شہرت بہت اچھی ہے، جنرل غلام محمد ملک کے وہ صاحبزادے ہیں اور بتایا جاتا ہے کہ ان کی جو ٹریننگ کی گئی ہے وہ پاکستان کو سامنے رکھ کے، اور بڑے وہ ایک پروفیشنل اور تصور یہ کیا جاتا ہے، سمجھا یہ جاتا ہے کہ ان کے آنے سے فنکشننگ جو ہے، پالیسی تو ظاہر ہے وہ فالو کریں گے جو ہے ادارے کی، لیکن جو فنکشننگ ہے جس طریقے سے ابھی چیزوں کو کیا جا رہا ہے وہ شاید تھوڑی مختلف ہو جائے. دوسرا ایک بڑی مضحکہ خیز FIR درج ہوئی ہے عالیہ حمزہ کے خلاف کہ جی انہوں نے ایک اشتہاری حماد اظہر کو پولیس نے گرفتار کر لیا تھا. انہوں نے پولیس پر حملہ کر کے حماد اظہر کو رہا کرایا اور پولیس والا کہتا ہے کہ انہوں نے میری قمیض بھی پھاڑ دی. اب یہ اتنا سا وجود ہے عالیہ حمزہ کا، اور جنہوں نے دیکھا عالیہ حمزہ کو وہ بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا اس وقت وہ یعنی حماد اظہر کو چھڑانے کے لیے وہ کیا کر سکتی تھی. ایک جھوٹی فیک FIR. بہرحال اب جو بڑا تنازع ہے چیف جسٹس کے ساتھ دوسرے ججز کا، آج دیکھتے ہیں اس پہ کیا ہوتا ہے. سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ ریزرو کیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پر. نیلم عالیہ چیف جسٹس نیلم جو ہے لاہور ہائی کورٹ کی، وہ کل اویلیبل نہیں تھی اس لیے سماعت نہیں ہوئی. آج سماعت ہوگی، لیکن بتایا جاتا ہے وہ بھی کمپرومائزڈ ہیں. اور سندھ ہائی کورٹ تو اپنی جو بیانات ہیں، جو ریمارکس ہے، اس میں لگ رہا ہے کہ وہ کمپرومائزڈ ہیں. تو بہرحال لیٹ سی. اب احتجاج عمران خان نے جو کہا ہے جمعرات کو ہوگا، جمعے کو ہوگا، ہفتے کو پنڈی میں بڑا جلسہ. لیٹ سی ہاؤ تھنگز موو. اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نے